री थिंक विद उमर जावेद में खुशामदीद, वेलकम। क्या ये मामला इतना सादा है कि इस्माइल हानिया ईरानी प्रेसिडेंट की ओथ टेकिंग सेरेमनी में शरीक होते हैं, उसके बाद अपने रेजिडेंशियल रूम में जाते हैं और आराम कर रहे होते हैं कि रात 2 बजे इसराइली मिसाइल आता है और इस्माइल हानिया इस मिसाइल हमले में हलाक हो जाते हैं। क्या वजह है? ईरान के अंदर ऐसी असैसिनेशंस गुज़िश्ता 4-5 साल से हो रही हैं जो बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल हैं या जिनमें काफ़ी ज़्यादा मिस्ट्री पाई जाती है, और फिर ईरान का जो बयानात होते हैं, रद्द अमल होता है, वो ऐसा दिखाई देता है जैसे वो बहुत बड़ा कोई स्टेप उठाने जा रहा है, बहुत बड़ा कदम करेगा, लेकिन वो बहुत कैलकुलेटेड और बहुत नपातुला, बल्कि एक तरीके से पहले से बताया गया रिस्पांस होता है। क्या है ये गेम? ईरान में क्यों इस तरह के हमले इतने आसानी से हो जाते हैं? जिस तरह अभी इस्माइल हानिया पर यह हमला हुआ कि ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान में, एक तेहरान की अलीट का इलाका जहाँ पर सिक्योरिटी सिस्टम बहुत ज़बरदस्त माना जाता है, जहाँ पर जो इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड है, वहाँ की आर्मी वहाँ डिप्लॉय होती है, और फॉरेन मेड और लोकली मेड रडार सिस्टम्स, मिसाइल सिस्टम्स, बैटरीज वहाँ पर नस्ब हैं, लेकिन कुछ भी नहीं होता। ये मिसाइल आता है, दागा जाता है, इस्माइल हानिया इसमें जहाँ भाग हो जाते हैं, और ईरान फिर एक तरह का कहता है कि बदला लिया जाएगा और हम पर फ़र्ज़ हो गया बदला। लेकिन इससे पहले भी अगर हम देखें तो ईरान ने इसराइल के ख़िलाफ़ या अमेरिका के ख़िलाफ़ कई इस तरह के बयानात दिए हैं, लेकिन उनमें भी बहुत ज़्यादा कैलकुलेटेड रिस्पांस आता है। जैसे अगर हम देखें, बड़ा मशहूर ये इसी साल अप्रैल 2024 में ईरान ने बदला लिया कि हमारे जो दमिश्क में, सीरिया में सफारत खाना है, यहाँ पर हमला किया गया। तो ईरान ने अप्रैल 2024 में 300 बैलिस्टिक और क्रूज़ मिसाइल्स के ज़रिए, यानी ड्रोन के ज़रिए इसराइल पर ये अटैक किया। लेकिन ड्रामाई तौर पर इनमें से जो 99% बैलिस्टिक और क्रूज़ मिसाइल्स थे, ये इसराइल के डिफेंस सिस्टम ने तबाह कर दिए, और इसराइल की इसमें कोई बड़ी तबाही भी नहीं हुई, चंद इसराइली ज़ख्मी होते हैं। तो ये एक लेटेस्ट इस वाले से मिसाल है। बाकी जिस तरह ईरान इसराइल और गज़ा की जंग में ये ऐलान करता आया है कि वो इसराइल को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाएगा, हमें अमली हवाले से भी, प्रैक्टिकल हवाले से भी कुछ नज़र नहीं आया। ईरान में इससे पहले भी असैसिनेशंस होती रहती हैं। जैसे अगर हम देखें, जनवरी 2010 में मसूद अली महमूदी थे, एक न्यूक्लियर साइंटिस्ट, ये एक मोटरसाइकिल में बम नस्ब था, इसमें हलाक हुए थे। फिर 27 नवंबर 2020 को मोहसिन फरीज़दा थे, ये एक न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे, और ये इनकी कार में बम था, ये उसमें हलाक हुए थे। 22 मई 2022 को ईरानी रेवोल्यूशनरी गार्ड के सीनियर अफसर थे हसन सईद, इनको ये कार में थे कि हलाक कर दिया गया था। तो ऐसे वाक़यात होते हैं, लेकिन ईरान जिस तरह का बयानात देता है कि इनका बहुत ज़बरदस्त भरपूर जवाब दिया जाएगा, ऐसा बड़ा रद्द अमल हमें नज़र नहीं आता। और फिर ये भी क्या एक एक्सीडेंट है या एक हादसा है कि 9/11 के बाद अमेरिका ने 2 मुल्कों पर बराह रास्त अटैक किया है। वैसे तो वॉर ऑन टेरर के नाम पर अमेरिका ने पूरी दुनिया में बहुत कुछ किया है, लेकिन जिन मुल्कों पर फौरी तौर पर, यानी अफ़गानिस्तान में हमला हुआ फौरी तौर पर, और उसके बाद 2003 में इराक पर हमला हुआ, इन दोनों मुल्कों में हमले का सबसे ज़्यादा फ़ायदा जिस मुल्क को हुआ वो ईरान था, क्योंकि अफ़गानिस्तान में 2001 तक तालिबान की हुकूमत थी, अफ़गान तालिबान की हुकूमत थी, मुल्ला उमर के दौर की तालिबान की हुकूमत थी, जो बहुत सख्त अपने नज़रियात को लेकर एंटी शिया थी, एंटी ईरानी थी, और ईरान के इंटरेस्ट को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचा था। बल्कि मज़ार शरीफ में उस वक्त अफ़गान तालिबान ने 96-97 में सैकड़ों की तादाद में किलिंग्स भी की थी, जिनोसाइड भी किया था। तो ईरान और तालिबान, अफ़गान तालिबान के दौरान बहुत ज़्यादा टसल चल रही थी, और ईरान के इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा हिट हो रहे थे। अक्टूबर 2001 में अमरीकी हमले के बाद अफ़गानिस्तान के अंदर ऐसी हुकूमतें कायम हुई, ऐसी हुकूमतें कायम होना शुरू हुई कि जिनके ईरान के साथ अच्छे ताल्लुकात हो गए, यानी अफ़गानिस्तान ईरान के लिए सिक्योर हो गया।
حامد کرزئی کی صورت میں، اس کے بعد پھر اشرف غنی کے دور میں، اور پھر اب بھی جو افغان طالبان ہیں ان کے ساتھ ایران کے تعلقات اس طرح کشیدہ نہیں ہیں جس طرح ملا عمر کے دور میں تھے۔ اسی طرح ہم دیکھیں 2003 میں جب امریکہ عراق پر اٹیک کرتا ہے تو اس وقت صدام حسین عراق کے صدر ہوتے ہیں، اور یہ وہ صدام حسین ہیں کہ جنہوں نے 1980 سے 88 تک 8 سال تک ایران کے خلاف جنگ لڑی تھی۔ اس میں عراق کے صدام حسین نے بڑے ریسورسز کو جھونکا، ہیومن ریسورسز کو اس وار میں استعمال کیا، 8 سال ایران کے ساتھ کی جنگ لڑی، اور اس کے بعد پھر صدام حسین اور ایران کی جو حکومتیں ہوتی تھی ان کے درمیان آپس میں پراکسی وارز کا سلسلہ چلتا تھا، ایک دوسرے کی سرزمین پر دہشت گردی کا سلسلہ چلتا تھا۔ 2003 میں امریکی حملے کے بعد نہ صرف یہ کہ صدام حسین کا اقتدار گیا، بلکہ اب عراق جو ہے وہ عملی طور پر ایران کی ایک پراکسی بن کر رہ گیا ہے، یعنی وہاں پر بالکل ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایران نواز حکومتیں آتی ہیں، یا ایران نواز پولیٹیشنز کو زیادہ موقع دیا جاتا ہے پاور میں۔ تو یہ دو مثالیں ہمارے سامنے ہیں، افغانستان کی اور عراق کی، جہاں امریکی حملوں سے براہ راست ایران کو فائدہ ہوا۔ اب جو بہت اہم بات کہ اسماعیل ہانیہ کی موت سے، ہلاکت سے کس طرح مڈل ایسٹ میں اور پورے ریجن میں دہشت گردی میں مزید اضافہ ہوگا، ریڈیکل اپروچ میں مزید اضافہ ہوگا، کیونکہ اسرائیل کی اور مڈل ایسٹ کی ہمیں جو حالیہ ہسٹری ہے یہ بتاتی ہے کہ اسرائیل خود جو ماڈریٹ گروپس ہوتے ہیں ان کو کمزور کرنے کے لیے ایکسٹریم گروپس کو مضبوط کرتا ہے، جیسے یہ اب ایک اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے۔ اس کو خود جو اسرائیل کے پولیٹیشنز ہیں، اسرائیل کا میڈیا ہے، اسرائیل کے انٹلیکچوئلز ہیں، اسرائیل کے ہسٹورینز ہیں، وہ خود یہ بات مانتے ہیں کہ 1980s کے عرصے میں اسرائیل نے پی ایل او کو، فتح پارٹی کو، یعنی یاسر عرفات کی پارٹی کو جو قدرے ماڈریٹ پارٹی تھی، اس کو ویک کرنے کے لیے حماس کو بہت زیادہ سپورٹ دی، حماس کو طریقے سے فنڈز دیے، انڈائریکٹ طریقے سے اس کی بہت زیادہ مدد کی، تو حماس جو ہے وہ اس طریقے سے مضبوط ہوئی۔ اب اسماعیل ہانیہ جو ہیں وہ اگر ہم باقی حماس کے لیڈروں کے مقابلے میں دیکھیں تو ایک ماڈریٹ فیس مانے جاتے تھے، جن کو ڈپلومیسی کرنا آتی تھی، بات چیت کرنا آتی تھی۔ تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی جو ریپلیسمنٹ ہوگی وہ کافی ایکسٹریمسٹ کوئی لیڈرشپ کے ساتھ ہو سکتی ہے۔ حماس کی ہسٹری بھی ہمیں یہ بتاتی ہے، جیسے 2004 میں شیخ احمد یاسین کو جب ہلاک کیا گیا تھا تو شیخ احمد یاسین جو ہیں وہ اس سے پہلے بالکل ایک ملیٹنٹ لیڈر تھے، لیکن 2004 میں انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا تھا، 2004 سے پہلے آفر کیا تھا اسرائیل کو کہ ہم سیز فائر کی طرف آتے ہیں، سیز فائر کی بات کرتے ہیں۔ اس سے پہلے جو یاسین تھے یہ بہت بڑے پیمانے پر اسرائیل کے خلاف کاروائیاں کرتے بھی تھے، کرواتے بھی تھے اور حمایت بھی کرتے تھے۔ اب جو یاسین کے ہلاکت کے بعد حماس کے کو فاؤنڈر تھے عبدالعزیز الرنتاسانی بھی جن کو کہتے ہیں، اب یہ عبدالعزیز رنتاسائی جب بنے تو انہوں نے یہ بہت زیادہ، یعنی یاسین کے مقابلے میں زیادہ ایکسٹریمسٹ تھے، جو کھل کر اسرائیل کے خلاف سوسائڈ بمنگز کی بات کرتے تھے، حملوں کی بات کرتے تھے۔ انہوں نے بھی یہ چند دن کے لیے رہے 2004 میں حماس کے لیڈر، انہوں نے بھی جب اسرائیل کو 10 سالہ ایک جنگ بندی کا یا امن کا ایک معاہدہ آفر کیا تو ان کو ہلاک کر دیا گیا، ان کو بھی ایک ہیلی کاپٹر گن شپ کے ذریعے ہلاک کیا گیا تھا۔ اس کے بعد پھر حماس کے اندر لیڈر ایک اور آتے ہیں نزار ریان، یہ بھی بڑے وہاں کے ملیٹنٹ آرگنائزیشن کے یعنی حماس کے ایک بڑے لیڈر تھے، یہ بھی کافی، یعنی اب یہ یاسین کے مقابلے میں، اس کے بعد رنتسانی کے مقابلے میں جو نزار ریان تھے یہ ان کے مقابلے میں زیادہ ملیٹنٹ تھے، یہ 2009 میں ہلاک ہوتے ہیں۔ اور اب جو اسماعیل ہانیہ ہیں ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بے شک یہ جو اسرائیل کے خلاف حماس کی ملیٹنٹ آئیڈیالوجی ہے اس کے حامی اور سپورٹر تو تھے، لیکن پھر بھی ایٹ لیسٹ یہ ڈپلومیسی کا دروازہ بند نہیں کرتے تھے۔ ان کے جو دورے ہیں، ویسے قطر میں تو خیر رہتے تھے یہ، لیکن جو ان کے ترکی کے دورے ہیں، مصر کے دورے ہیں، وہ اس بات کا ثبوت ہے۔ تو اب ان کو ہلاک کرنے کے بعد جو کہا جا رہا ہے کہ حماس کے اندر بھی کوئی ان سے زیادہ ایکسٹریمسٹ چہرہ سامنے آ سکتا ہے، جو زیادہ ایکسٹریم کا ہوگا،
ज़्यादा टफ टाइम देगा। जैसे नाम लिया जा रहा है यहिया सिनवार का, अभी ये हतमी नहीं है लेकिन नाम लिया जा रहा है, तो यहिया सिनवार अगर आते हैं तो ये पहले से ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट और रेडिकल अप्रोच के साथ चलेंगे। हमास की मुज़ाकरात भी शायद डैमेज हो जाएं जो गज़ा और इसराइल के दरमियान जंग हो रही है। तो ये दो अहम इश्यूज थे। एक तो ये कि ईरान में इस तरह के मिस्टीरियस हमले क्यों होते हैं और फिर ईरान का रिस्पांस बहुत नपातुला क्यों होता है उसके बयानात के बरखिलाफ, और दूसरा ये कि इसराइल के इस इक़दाम से किस तरह हमास या फ़लस्तीन की तहरीक मज़ीद रेडिकलाइज हो जाएगी, मज़ीद एक्सट्रीमिस्ट हो जाएगी। तो ये इस मौजू पर किया गया इस्माइल हानिया की हलाकत, जिस तरह से हलाक किया गया उस पर किया गया वीलॉग। उम्मीद करते हैं आपको ये वीलॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए रीड थिंक विद उमर जावेद। शुक्रिया।